जी नाज़रीन, इस टाइम हम मौजूद हैं जिस यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में और हमारे साथ हैं डॉक्टर रिज़वानुल्लाह कोकब सर जो हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट है हिस्ट्री के और अलकिताब एक तहरीक भी चला रहे हैं अलकिताब के नाम से और भी सोशल एक्टिविस्ट हैं, बहुत बड़े समाजी कारकुन हैं और बहुत सारे ओहदे हैं इनके पास और हमारी आज बड़ी खुशकिस्मती है कि आज हम इनसे बातचीत करेंगे, थोड़ी-सी इनकी जर्नी पूछेंगे और सारी बातें जो इन्होंने अपनी ज़िंदगी में की हैं, लोगों के भलाई की, वो हम बातचीत करेंगे, तालीम का जो मयार है, उसके बारे में बातचीत करेंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया मौका देने का, आपसे बात करने का। जी सर, बहुत शुक्रिया। पहले तो ये बताइएगा कि ये जो हिस्ट्री है, हमारे यहाँ इस पे बड़ी डिबेट होती है और आप माशाल्लाह हेड हैं जिस यूनिवर्सिटी के, तो कितनी हिस्ट्री आप समझते हैं कि लोगों तक पहुँच चुकी है जो बिल्कुल ठीक ओरिजिनल हिस्ट्री है जो हमारे आने वाली नस्लों तक आप पहुँचा रहे हैं, उसके बारे में थोड़ा-सा बताइएगा और फिर आपने यही शोबा क्यों चुना? अच्छा, जो तारीख़ है वो असल में इंसानियत की याददाश्त है और जो गलतियाँ माज़ी में हुई होती हैं, जो अच्छे काम किए होते हैं, ये उनके रिकॉर्ड का नाम है। और कौमों के लिए, कौमों की तरक्की के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि ये पता चलाया जाए कि माज़ी में क्या कुछ ठीक हुआ, क्या कुछ गलत हुआ। और उस माज़ी की रोशनी में जो कौमें मुस्तक़बिल की तामीर करती हैं, उनको ज़वाल नहीं आता और वो कौमें तरक्की करती रहती हैं। अब हमारे यहाँ जो समाज की साइंसेज़ हैं, इनके साथ जो लोगों का रवैया है मजमूई तौर पर मुआशरे में भी और इदारों में भी और हुकूमत का भी, वो कुछ ऐसा है कि जैसे उसे हम नहीं कह सकते कि वो मायार के मुताबिक है। उस वजह से हम हमारे यहाँ हर शख्स जैसे समझता है कि मैं तारीख़ का माहिर हूँ, मैं पाकिस्तान स्टडीज़ का माहिर हूँ, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। जो सही तारीख़ है उसको समझना और समझने और समझाने दोनों वाले दोनों कम हैं। तो इसकी ज़रूरत है हमें हमारे मुआशरे में कि तारीख़ का सही शऊर जो है वो मिले और किस तरह एज़ पाकिस्तानी नेशन या हम जिस इलाके के रहते हैं, इस रहायशी हैं, इस इलाके के अंदर तारीख़ में माज़ी में क्या कुछ हुआ इसके लिए जानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और हम इस पर काम कर रहे हैं। तो सर आप समझते हैं कि हमारी जो तारीख़ है उसको पहुँचाने में जैसे आपने कहा कि कुछ जो मयार है वो उसका वो नहीं है जो होना चाहिए था। तो आप उसमें क्या काम कर रहे हैं और आप एक अल-किताब के नाम से आपकी एक तहरीक अलग से भी आप लोगों की जो अक्ल व फ़हम को जो बढ़ाने में आप एक किरदार अदा कर रहे हैं, उसका भी थोड़ा-सा बताइए? जी पहले तो जो तारीख़ के हवाले से मेरा ख़्याल है कि जो यूनिवर्सिटियों की हद तक पाकिस्तान की जामियात में जो तारीख़ के शोबे हैं, ये और कॉलेजेस में जो तारीख़ पे काम करने वाले लोग हैं, वो मेरा ख़्याल है कि पूरी दुनिया में जितने भी बाकी जगहों पे जिस तरह के हिस्टोरियन हैं, वैसा ही स्टफ़ यहाँ पे भी मौजूद है, वैसे ही लोग यहाँ मौजूद हैं। वैसे ही मौर्रिख़ीन और काम करने वाले लोग मौजूद हैं और काम करते हैं। अलबत्ता मुआशरे के अंदर उनको कितनी पज़ीराई मिलती है, उनके काम को कितनी पज़ीराई मिलती है, उस मामले में ज़ाहिर है कि अभी बड़े काम की ज़रूरत है। ये जो दूसरी बात आपने की कि तहरीक अल-किताब, तो वो हम काम करते हैं 2 बुनियादी चीज़ों की यहाँ हमारे मुआशरे में बड़ी शिद्दत से ज़रूरत है। एक तो ये कि किताबुल्लाह यानी कुरान पाक को सही तौर पर समझ कर और अक़ली बुनियादों पर समझ कर और अमली बुनियादों पर समझ के जो उसके पैगाम के मुताबिक इस मुआशरे की दुरुस्तगी की ज़रूरत है। और उसे सिर्फ़ एक मज़हबी पैराए में पढ़ के और ज़िंदगी से दूर करके समझने की बजाय उसे ज़िंदगी के साथ जोड़ने की ज़रूरत है। और दूसरी जो इससे भी ज़्यादा जिस चीज़ पर हमारे मुआशरे में जिसका फुक़दान है, वो है दानिश, खिरदमंदी, अक़ल, समझ-बूझ और
جو لاجک کے ساتھ چیزوں کو سمجھنا، یا سائنس کہیے، اور جسے قرآن نے حکمت کہا ہے. تو ہم تحریک الکتاب کے ذریعے کوشش کرتے ہیں کہ ان دونوں چیزوں کا، جو کہ جن کے معاشرے میں کمی ہے، قرآن کی سمجھ بوجھ اور اس کے مطابق زندگیوں کو بہتر کرنا، اور دوسرا خاص طور پر کہ حکمت پر اور عقل و فہم اور عقل و شعور کی ترقی پر. تو اس کے لیے ہم تحریک چلائے ہوئے ہیں. 1992 سے ہم نے یہ کام شروع کیا ہوا ہے، اور ہم مختلف لائبریریز، چونکہ بنیاد ہیں عقل و فہم کا ذخیرہ ہیں، لائبریریز قائم کرتے ہیں، اکیڈمیز بناتے ہیں، پھر جو بک بینک کرتے ہیں، سائنس کلبز ہم نے بنائے ہیں تاکہ لوگوں کو سائنس کا شعور ہو. اور پھر ہم کالجز بناتے ہیں، اور اسکولز چل رہے ہیں ہمارے الکتاب کے ساتھ. اور پھر ہم بچوں کی کفالت کرتے ہیں. اس طرح ایک پوری تحریک چلا کے ہم عقل و فہم اور عقل و شعور کی ترقی کی کوشش کر رہے ہیں. سر ابھی آپ نے جیسے بتایا ہے کہ ہم نے لائبریریز بنائی ہیں اور اسکولز بنائے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ آج کے دور میں لائبریری جو ہے نا وہ کہیں کہیں نہ ہونے کے برابر ہے، اور اس میں مشکلات بھی بہت ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ نے جو یہ سارا کام کیا ہے تو اس کا کوئی معاشرے میں لوگوں کو فائدہ ہے، یا وہ آپ کو کتنی مشکلات ہوئیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ لوگ آپ کی طرف آ رہے ہیں، اس کام کو ریورس ہو رہے ہیں؟ پہلے لائبریریوں کو جو دور تھا وہ آج کے دور میں یہ لائبریریوں والا دور جو ہے تقریباً ختم ہوتا جا رہا ہے، سارا کچھ آن لائن ہی چلا ہے. آپ کے بات آپ کی اپنی جگہ پر درست ہے کہ موبائل فون کے ساتھ لوگوں کا جڑنے کے بعد کتاب جو ہے، جیسا کہ کتاب اپنی اصل میں ہے، اس سے لوگوں کا رابطہ کم ہوا ہے. لیکن دیر از سلور لائننگ ان ایوری ڈارک کلاؤڈ. جو میرے خیال میں جو علم و فہم کے جو لوگ ہیں، علم و دانش کے جو لوگ ہیں، جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ وہ اہل علم ہیں اور اہل دانش ہیں، ہمارے خطے میں اور ہمارے ملک میں انہیں جتنا کچھ انہوں نے کیا ہے اس سے زیادہ کی کرنے کی ضرورت تھی اور ہے. مثال کے طور پر میں آپ کو کیا بتاتا ہوں کہ ہم نے جب وہاں پہلی لائبریری شروع کی 1992 میں، تو ہم نے اس وقت بھی لوگ کوئی رجحان نہیں تھا وہاں پہ گورنمنٹ کی لائبریری تھی لیکن وہ بند پڑی تھی. تو ہم نے اسے ایک ایک بندے کو جا کے کتاب دے کے، پھر اس کو ناول سے شروع کر کے، اور ہم نے ایک سال کے اندر اندر اس لائبریری کے 600 سے زائد ممبرز ایک سال کے اندر اس کا کر لیے. یعنی ایک دن کے اندر دو دو تین تین کی یہ ایوریج بنتی ہے. تو وہ لوگ کتابیں پڑھنے پہ لگ گئے. تو یہ لگانا پڑتا ہے. تو اور اب ہم ڈیجیٹل لائبریری میں اور واٹس ایپ کے گروپ میں ہم وہ کتابیں جو ہیں وہ فراہم کرتے ہیں. تو شوق پیدا کرتے ہیں، جس طرح سگریٹ نشہ والے لگواتے ہیں، تو ہم کتاب کا نشہ لگوانے کی کوشش کرتے ہیں. سر کچھ بتائیں گے کہ 1992 سے لے کے اب تک کتنی لائبریریز، کتنے اسکول اس کام کے لیے جو آپ کی تحریک ہے الکتاب، اس میں کتنے جو شامل ہیں؟ جی، فزیکل لائبریری جو ہیں یہ تو ہماری تقریباً 5 اس وقت کام کر رہی ہیں. جو اور یہ جو واٹس ایپ کے ہمارے گروپ ہیں، یہ تقریباً پہلے ایک حد تھی کہ 500 سے 550 ایک واٹس ایپ گروپ میں ہوتے تھے. تو اس وقت ہم 10 گروپس سے تجاوز کر گئے تھے. تو اب جب کمیونٹیز میں آ گئے ہیں اور یہ سہولت ہو گئی، تو اب ہمارے یعنی وہ سارے گروپس جو ہیں وہ اکٹھے ہو گئے ہیں ایک کمیونٹی میں. الکتاب PDF لائبریری کے نام سے وہ ہوتا ہے. اس میں جس کو کوئی کتاب چاہیے ہوتی ہے اس کے وہ بتاتا ہے، تو اسے وہ کتاب فراہم کر دی جاتی ہے. یہ لائبریریز آپ بتائیں گے کس شہر میں ہیں جو آپ کی پہنچ ہے؟ جی، ایک قصور میں ہے، ایک حجرہ شاہ مقیم میں ہے، جنگ میں ہے، اور فیصل آباد میں ہے. تو ایک جو ہے وہ لیا میں ہے. تو یہ 5 لائبریریز جو ہیں ہماری فزیکل سے کام کرتی ہیں.
तो सर तहरीक में तो जितने लोग जुड़े उतने ही कम होते हैं कि जब आप कोई भी एक काम भलाई का आवाम की का करना शुरू करते हैं तो लोगों जोक दर जोक लोग शामिल होते रहते हैं और लोगों को होना भी चाहिए। आप क्या समझते हैं कि कौन कौन से लोगों को आप इस हमारे चैनल के थ्रू आप कोई पैगाम देंगे कि कैसे लोग जो हैं जिनकी आप समझते हैं कि बड़ी ज़रूरत है वो आपकी इस तहरीक के साथ जुड़ें? अच्छा, इसमें ये जब सवाल आता है तो उसमें थोड़ा-सा शिकवा भी है। हमारा मजमूई तौर पर जो मुआशरा है, ये एक जो अक़ली और इल्मी अंदाज़ को ज़्यादा पज़ीराई नहीं देता। तो हमारे लिए इसमें मुश्किल होती है, हमें ख़ास लोग जॉइन करते हैं और वो इस मैं समझता हूँ मुआशरे के बड़े ख़ास लोग होते हैं जो हमारे साथ शामिल होते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक़्त हमारे तहरीक के मेंबर्स की तादाद तकरीबन 500 के लगभग है। और उसके लिए हमारी शर्त भी होती है कि जो हमारा मेंबर होता है वो हर महीने एक रेगुलर जो डोनेशन है वो तय करता है हमारे साथ। हमने लाइब्रेरीज़ के साथ, जैसे कि मैंने आपको बताया, कि स्कूल भी चला रहे हैं और उसके साथ-साथ फिर हम जो है बच्चे हैं हमारे पास कफ़ालत जिनकी हम करते हैं, तो वो 100 के करीब हैं उनके। तो वो फिर लेकिन हम उसको, हमारा मेंबर जो है वो पहले दिन जब शामिल होता है तो उसी दिन प्लेज करता है कि मैं हर महीने ₹10 दूँगा या 50 दूँगा या 100 दूँगा। तो इस तरह हम फंड कलेक्ट करते हैं और ये काम कर रहे हैं। तो ये तो तहरीक का एक अमल है और हमने मुनज़्ज़म इदारा बनाने की कोशिश की है, तो और बना रहे हैं। तो लेकिन अ, मैं दावत देता रहता हूँ और यहाँ पे आपकी वसातत से भी दूँगा कि लोग हमारे साथ मिलें, जॉइन करें, नूर फैलाने का, इल्म फैलाने का काम करते हैं, अक्ल व दानिश को आम करने की जिद्दोजहद करते हैं। वेरी गुड। और अब आते हैं फिर तारीख की तरफ, हिस्ट्री के आप ज़ाहिर है प्रोफेसर हैं, डॉक्टर हैं। तो इसमें आप समझते हैं कि हमारे माशरे में कितने लोग हैं जो हिस्ट्री की तरफ आना चाह रहे हैं या जिनको शौक़ है कि अपनी हिस्ट्री को जानें? क्योंकि आपने पहले जो बताया कि जब तक आप अपनी तारीख को अच्छी तरह नहीं जान पाते, वो कौमें जो हैं ना वो उस तरह जो है ना वो कामयाब या एक कौम नहीं बन सकती। तो आप क्या समझते हैं कि ये भी हमारे माशरे में थोड़ी कमी है या लोग बहुत हिस्ट्री की तरफ आपके डिपार्टमेंट की तरफ या इस शोबे की तरफ आ रहे देखिए, जो आम लोग हैं वो तो तारीख़ सब्जेक्ट ऐसा है कि इसमें दिलचस्पी खुद ब खुद होती है। ये एक हर इंसान अपने माज़ी को जानने की, अपने बुज़ुर्गों को जानने की और अपने जो पुराना इलाका है उसको जानने की हर एक शख़्स में एक कुदरती तौर पर नेचुरल एक वाबस्तगी होती है, ख़्वाहिश होती है। अलबत्ता जो तारीख़ का सबक है, वो कौम के वो एलिमेंट्स जो कि कौम की रहनुमाई कर रहे होते हैं, मसलन सियासतदान हैं, उलमा हैं और जो जो कह लीजिए कि अदलिया के लोग हैं या बड़े इदारों के जो लोग हैं, वो इस यानी तारीख़ से कितना इसको तवज्जो देते हैं और इसके रोशनी में अपने रास्ते मुतय्यन करते हैं, उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जो गलतियाँ हमने 1947 में और 50 की दिहाई में की हैं, हम आज भी वही दोहरा रहे हैं और उसका नतीजा ज़ाहिर है उसी तरह निकलेगा, जैसा कि कहते हैं कि जब आप एक अमल करेंगे तो फिर उसका नतीजा हर बार उसी तरह निकलता है। तो इसकी ज़रूरत है कि जो कौम के राहबर तबके हैं, रहनुमा तबके हैं, वो तारीख़ से सबक सीखें। बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इसकी। हम तारीख से सबक नहीं सीख रहे बल्कि तारीख को दोहरा रहे हैं, जो हमारी बुराइयाँ हैं उनको बार-बार हम दोहरा रहे हैं, आपका कहने का मतलब ये है। गलतियों को अपनी गलतियों को दोहरा रहे हैं। अच्छा, अब हम ओवरऑल एजुकेशन की तरफ आते हैं कि हमारे यहाँ जो एजुकेशन का जो वो मयार वो नहीं है, घर-घर, जगह-जगह, गलियों में स्कूल तो खुले हुए हैं, यूनिवर्सिटी है, कॉलेजेस हर जगह ही मौजूद है। लेकिन मयार दिन-ब-दिन गिरता चला जा रहा है और आप माशाल्लाह इस इतने बड़े ओहदे पे, आप इस बारे में क्या अच्छा, एक सामीन के लिए जो
میرا جو ایکسپیرینس ہے وہ میں ضرور شیئر کرنا چاہوں گا، کیونکہ میرا کلاس پلے گروپ سے لے کر پی ایچ ڈی تک، پوسٹ ڈاک تک میرا ایکسپیرینس ہے پڑھانے کا اور علم سے میرا جڑنے کا، اور اسکول بنانے سے لے کر یونیورسٹی بنانے تک، کیونکہ میں ایکڈیمک اسٹاف ایسوسی ایشن گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد کا صدر ہوں، اور کئی سال جو ہے 1.5 عشرے پر محیط یہاں پر ڈی فنک جو ایکڈیمک اسٹاف ایسوسی ایشن تھی اس کو ہم نے بحال کیا، تو اس کا پریزیڈنٹ بھی ہوں۔ پھر پنجاب کا جو آل پاکستان بی پی ایس ٹیچرز ایسوسی ایشن ہے اس کا میں جنرل سیکرٹری ہوں۔ پھر فکواسا کا جو سارے پاکستان کی ہماری اے ایس ایز کی جو آرگنائزیشن ہے اس کا بھی میں پنجاب کا جنرل سیکرٹری ہوں۔ تو یہ سارا جو سامنے رکھ کے جو پاکستان میں جو تعلیم کی صورتحال ہے اس پر میں رائے دینے کا کچھ حق رکھتا ہوں۔ تو اس حق کے تحت میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو تعلیم پر ہماری جو توجہ ہے وہ معیار سے جس نقطے پر ہونی چاہیے اس سے کئی گنا نیچے ہے، منفی ہے۔ ہمیں جتنی زیادہ اس پر وسائل لگانے چاہیے، جتنی زیادہ اس پر توجہ دینی چاہیے، جتنی زیادہ استاد کو عزت دینی چاہیے، میں اس سے قطعاً مطمئن نہیں ہوں۔ میں چونکہ تاریخ کا طالب علم بھی ہوں ساتھ، تو میں دیکھتا ہوں کہ جن قوموں نے استاد کو اور تعلیم کو ترجیحات دی ہیں صرف وہی قومیں حکمران ہوئی ہیں اور صرف وہی قومیں زندہ رہی ہیں، بلکہ یہ کہیں کہ ایسے جو لوگ استاد کو اور تعلیم کو نہیں دیتے جو قومیں، وہ تباہ ہو جاتے ہیں اور ان کی تباہی مقدر ہے، تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہوگا۔ تو ہم اس معاملے میں بہت کمزور واقع ہوئے ہیں من حیث القوم۔ سر آخر پہ میں تھوڑا سا آج کے دن کے بارے میں پوچھوں گی کہ یہ جو اسٹوڈنٹس کے اور ٹیچر کے اور جو پولیس کے درمیان جو معاملات چل رہے ہیں اور کافی جو شیلنگ بھی ہو رہی ہے اور ایک دوسرے پہ پتھراؤ چل رہا ہے، تو اس کے بارے میں آپ تھوڑا سا آج کرنٹ ایشوز کے بارے میں تھوڑا سا دیکھیے یہ غیر سنجیدہ عمل ہے جو ارباب بست و کشاد ہیں ان کا انتہائی غیر سنجیدگی ہے۔ انہیں کوئی بھی کرائسس ہونے سے پہلے اس کا حل کرنا چاہیے، اور خاص طور پر اساتذہ کا اگر مسئلہ ہے تو اسے بہت پہلے حل کرنا چاہیے۔ جس طرح آپ اپنے ذاتی معاملات کو اور ایڈمنسٹریشن اپنے معاملات کو بڑی جلدی حل کرتی ہے۔ میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، ارلی الاؤنس ملتا ہے ہر افسر کو، تو ہمارے اسی لیول کے یا اسی سکیل کے جو لوگ ہیں ٹیچرز ہیں، وہ ارلی الاؤنس تو کہیں رہا، ہمیں ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس بھی نہیں دیا جاتا۔ تو یہ مسئلہ پہلے اگر حل کر لینا چاہیے، جب 5 سال 10 سال آپ گھٹن میں رکھیں گے تو اس کے بعد جب پریشر کوکر پھٹے گا تو پھر آپ پریشر کوکر کو اور اس گیس کو الزام نہیں دے سکتے۔ آپ کی غلطی ہے کہ آپ نے پریشر کوکر صحیح موقع پر اس کا حل نہیں کیا۔ تو یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ انتہائی افسوسناک بات ہے، اور ان کی طرف سے ہے کہ آپ علم سیکھنے والوں کو اور علم سکھانے والوں کو تو آپ یہ آپ کا انداز ہے، تو ایسا معاشرہ کس طرح پھر آگے جائے گا؟ جی یہ تھے ڈاکٹر رضوان اللہ کوکب صاحب، جنہوں نے بہت ہی تفصیلاً ایجوکیشن کے بارے میں اپنی جو تحریک چلا رہے ہیں الکتاب کے بارے میں، ہسٹری کے بارے میں، اور آج جو کرنٹ ایشوز ہے اس کے بارے میں بات چیت کی، اور بات کا لب لباب یہی نکلا کہ جو قومیں اپنے استاد کی، اپنی ایجوکیشن تعلیم پہ توجہ نہیں دیتی، اپنے استاد کی عزت نہیں کرتی، وہ قومیں تباہ ہو جاتی ہیں۔ اور جن قوموں نے اپنے اساتذہ کو عزت دی ہے، اپنے لوگوں کو تعلیم دی ہے، وہی قومیں جو ہیں نا وہ دنیا پہ رول کرتی ہیں اور وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی نسرین بخاری کو اعتبار نیوز سے اجازت دیجیے۔ سر آپ کا بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری آپ کا مچ۔